अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, आज बात करेंगे अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब के पीछे जो है वो पुलिस ने छापों का सिलसिला शुरू कर दिया है और मुसलसल उनका जो आस्थाना है उसके ऊपर छापे मारे जा रहे हैं। पिछले काफ़ी दिनों से देखने में आ रहा है कि पुलिस की भारी नफरी अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी के घर पर छापों का सिलसिला शुरू किए हुए है। आज इसके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें, आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी नाजरीन, बात करते हैं अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब जो है उनके आस्थाना जो उनका है चार सद्दा में, उनके ऊपर केपीके की जो पुलिस है मुसलसल छापों का सिलसिला जारी किए हुए है, लेकिन उनको कामयाबी नहीं हो रही। वाज़ेह रहे केपीके में सुहेल आफरीदी सीएम है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उसको लीड करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी वफाकी हुकूमत और मुस्लिम लीग नून का अताब रही है, उनके जुल्म और जबर का शिकार रही है। लेकिन उसके बावजूद भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत और केपीके की जो पुलिस है वो तहरीक लबैक के ऊपर जुल्म और जबर का सिलसिला शुरू करने जा रही है, जो कि बहुत ही अफसोसनाक खबर है। पंजाब में तहरीक लबैक पाकिस्तान को दीवार से लगाने की फुल कोशिश की गई है और काफ़ी हद तक ये कामयाब भी हो चुके हैं, लेकिन तहरीक लबैक के जो कारकुनान हैं वो अभी भी पुरजोश हैं और अपने कायदीन की बाजियाबी के लिए कोशिशें कर रहे हैं और अदालतों में भी इनकी बाजियाबी के लिए जो समाअतें हैं वो हो रही हैं। लेकिन हर तरफ ही मरीम नवाज और पंजाब गवर्नमेंट की जो हुकूमत है इनको रिलीफ देने से जो है वो गुरेज़ा है और अदालतों के ऊपर भी प्रेशर डाला जा रहा है कि वो भी तहरीक लबैक पाकिस्तान को रिलीफ ना दें। नाज़रीन, अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब जो कि मुसलसल अपने प्रोग्राम कर रहे थे पिछले 5 महीनों से, उनके ऊपर कोई भी पाबंदी नहीं थी, वो खुलेआम घूम फिर रहे थे, हरकत भी कर रहे थे, सारा कुछ कर रहे थे। लेकिन पिछले 4 से 5 दिनों से जो है वो केपीके की पुलिस जो है वो मुसलसल इनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। अब ये किसके कहने पे हो रहा है, ये बात समझ से बाहर है। क्या सुहेल आफरीदी के हुक्म पर ये केपीके की जो पुलिस है वो उनके आस्थाने पर या उनके घर पर छापे मार रही है, या कि पुलिस कहीं और से आर्डर्स लेती है? केपीके का जो सीएम है उसके आर्डर्स को बाईपास किया जा रहा है, ये केपीके का सीएम ही बता सकता है। नाजरीन, जिला चारसदा खैबर पख्तूनख्वा में अफ्तारी के वक्त, कल रात की बात है, अफ्तारी के वक्त मरकजी रुकन शूरा व अमीर खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब के आस्थाना आलिया कादरिया अमीनिया पर केपीके पुलिस की भारी नफरी ने छापा मारा है और इनके साथ बहुत बड़ी तादाद में बख्तरबंद गाड़ियां भी मौजूद थीं। छापे के वक्त आप मेरी स्क्रीन पर वो वीडियो भी देख सकते हैं कि वो जो पुलिस की नफरी और बख्तरबंद जो गाड़ियां हैं वो कादरिया अमीनिया जो आस्थाना आलिया है उसके ऊपर छापा मार रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस किसके इशारों पर चलती है? क्या वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के पास कोई अख्तियार नहीं है? क्या पुलिस इनके ताबे नहीं है? क्या पुलिस इनके आर्डर्स नहीं मानती, या पुलिस किसके आर्डर मान रही है? ये बात कहना कबल अज़ वक्त होगा। लेकिन इन छापों से ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि केपीके पुलिस जो है वो कहीं और से आर्डर ले रही है और सुहेल आफरीदी के आर्डर्स की कोई हैसियत, कोई वक़्त केपीके में नहीं रही। इन छापों के बाद अल्लामा डॉक्टर शफीक अमीनी साहब का भी
دو ٹوک موقف سامنے آ گیا ہے۔ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کا کہنا ہے لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں کیونکہ آپ کے آستانے میں آج تک کبھی پولیس اپنی وردی میں بھی نہیں آئی اور اب مسلسل چھاپے پڑ رہے ہیں، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ ہم نے کوئی چوری کی ہے، نہ ہی کوئی ڈکیتی کی ہے، نہ ہی کرپشن کی ہے، اور نہ ہی دہشت گردی، اور نہ ہی اس ملک سے کوئی غداری کی ہے۔ یہ کہنا ہے ڈاکٹر شفیق امینی کا کہ ہم کس لیے پیچھے ہٹ جائیں، نہ ہم چور ہیں، نہ ہم نے ڈاکہ مارا ہے، نہ ہم نے غداری کی ہے اس ملک سے، پھر ہم کس لیے پولیس سے ڈریں اور کس لیے تحریک لبیک سے پیچھے ہٹ جائیں اور کیوں راہ فرار اختیار کریں جبکہ ہمارے ہاتھ صاف ہیں، ہمارا دامن بالکل صاف ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا اگر اس مشن کی وجہ سے جس مشن پر ہم قائم ہیں حالات آتے ہیں تو ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اگر اللہ کریم جل جلالہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے اس آستانے کو عزت دی ہے اور لوگ اس نسبت سے ہمارے ہاتھ چومتے ہیں، اس ہاتھ میں کبھی ہتھکڑی بھی لگ جائے تو اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہماری نسبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت سے ہمیں ہتھکڑی لگ جاتی ہے تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، ہم کامیاب ہیں پھر بھی، یعنی کہ وہ ڈر اور خوف میں مبتلا نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری خوش نصیبی ہوگی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر ہمیں ہتھکڑی لگ جائے۔ مزید ان کا کہنا تھا اگر اس نام کی وجہ سے جس نام سے اس آستانے کو عزت ملی ہے اس نام کی خاطر اس آستانے پر چھاپے پڑتے ہیں تو ہم اس سے گھبرانے والے نہیں ہیں، ہم ٹکڑے ٹکڑے بھی ہو جائیں تب بھی اس مشن سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یعنی کہ انہوں نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ ہمارے ٹکڑے ٹکڑے بھی آپ کر دیں تب بھی ہم بابا جی کا جو رضوی مشن ہے، ناموس رسالت کا جو مشن ہے، اس سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ہم کل بھی تحریک لبیک کے ساتھ تھے، آج بھی تحریک لبیک کے ساتھ ہیں۔ ہم ان لوگوں کی طرح نہیں ہیں جو اچھے وقتوں میں تو تحریک لبیک کا ساتھ دیں، جب تھوڑا سا ان کے اوپر مشکل وقت آ جائے تو ہم جو ہے پریس کانفرنسز کر دیں اور لا تعلقی کا اعلان کر دیں۔ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، یہ واضح کہنا ہے علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کا۔ لیکن ابھی تک وہ اپنے مشن پر ڈٹے ہوئے ہیں اور پولیس کو کوئی کامیابی حاصل نہیں ہو رہی۔ جس طرح نعیم چٹھا قادری صاحب رضوی مشن کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں، اسی طرح علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب بھی بہادری اور استقامت کی مثال بنے ہوئے ہیں اور رضوی مشن کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ بابا جی جو مشن ان کے حوالے کر کے گئے ہیں اس مشن کے ساتھ وہ کل بھی کھڑے تھے اور آج بھی کھڑے ہیں، اور واضح پیغام انہوں نے حکومت کو دے دیا ہے کہ ہمارے ٹکڑے ٹکڑے بھی آپ کر دیں تب بھی ہم اس مشن سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ حکومت اور جو پولیس ہے یا جو کے کی پولیس ان کے آستانے پر چھاپے مار رہی ہے، ان کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے۔ باقی بھی تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں یہ ان کے لیے ایک واضح مثال ہے کہ شفیق امینی صاحب جس طرح مشن کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے بالکل وہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ آپ لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آج وقت اچھا نہیں ہے تو یہ وقت ضرور بدلے گا، یہ حکومت ضرور گرے گی اور اچھا وقت آئے گا تو یہ پرانی باتیں ساری بندہ بھول جائے گا اور دوبارہ ڈبل پاور کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان اپنے مشن پر رواں دواں ہوتی ہوئی آپ لوگوں کو نظر آئے گی۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔